अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह जी हाँ मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। हम जी आज की न्यूज़ की तरफ चलते हैं जल्दी से, क्योंकि सभी लोग जो है अपडेट्स का इंतजार कर रहे हैं और डेफिनेटली कई चैनल्स अपडेट्स कर भी चुके होंगे। लेकिन बहरहाल मैं आपको ये बताती चलूं कि जी जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बलूचिस्तान में एक ट्रेन को हाईजैक किया गया, जिसमें ज्यादातर लोग जो ट्रैवल कर रहे थे वो कहीं ना कहीं से जो है वो सिक्योरिटी ऑफिशियल्स थे। उसके अलावा ये भी बताया गया है कि तकरीबन 450 के करीब पैसेंजर्स थे उसके अंदर, और इस ट्रेन को जो है हाईजैक किया है जी बीएलए के लोगों ने। बीएलए यानी कि बलूचिस्तान में आप जानते हैं कि इनका बहुत ज्यादा जोर है, और ये बीएलए वाले जो हैं इन्होंने ना सिर्फ ये कि अपना एक सिस्टम बना रखा है, बल्कि अब सुना ये है कि टीटीपी जो है उसके साथ भी इनका कोई गठजोड़ जो है वो सामने आया है। बहरहाल बीएलए वालों ने जो है जी हाँ ये एक अपनी प्रेस रिलीज जो है वो भी दिखाई है। ये प्रेस रिलीज भी उन्होंने अपनी एक सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो रिलीज की है, और इसके अलावा ये बताया गया है कि जी जो ट्रेन का जो हादसा हुआ है, ट्रेन में जिस तरीके से लोगों को कह लीजिए कि एक तरह से उन्होंने बांदी बना के रखा है या ट्रेन को हाईजैक किया है, ये इस बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी जी हाँ बलूचिस्तान के ये जो एक्टिविस्ट है या बलूचिस्तान के, इनको टेररिस्ट भी बोला जाता है, बीएलए वाले, इन्होंने जी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है। पाकिस्तान रेलवे ने एक लिस्ट जो है वो भी इशू की है, और ये आप देख सकते हैं, ये सोशल मीडिया पर भी अवेलेबल है, और इस के जरिए आपको पता चलेगा कि कौन कौन लोग हैं जो उस ट्रेन में सवार थे। बहरहाल अभी तक जो न्यूज आई है वो ये कि तकरीबन 155 के करीब लोगों को बाहर निकाल लिया गया है। अब सिक्योरिटी फोर्सेस ने बताया यही जा रहा है बार बार हमारे मीडिया पे कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने 155 के करीब जो पैसेंजर्स थे उनको बाहर निकाल लिया है। इसके अलावा जी ये भी कहा जा रहा है 27 के करीब बीएलए के लोगों को मार गिराया गया है, और अभी ऑपरेशन जारी है। और उसके अलावा साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि अभी तक माहौल जो है, वहां की सिचुएशन जो है वो बहुत ज्यादा टेंस है। प्राइम मिनिस्टर साहब का जो है वो कल तकरीबन जब ये हादसा हुआ या जब ये इंसिडेंट हुआ है उसके कुछ तकरीबन 5-6 घंटों के बाद जो है वो प्राइम मिनिस्टर के स्टेटमेंट आनी शुरू हुई। उसके बाद बिलावल भुट्टो साहब ने स्टेटमेंट दिया, उसके बाद मोहसिन नकवी साहब जो होम मिनिस्टर हैं उनकी स्टेटमेंट आई, और इसी तरीके से बाकी पॉलिटिशियंस की स्टेटमेंट आना शुरू हुई। पाकिस्तान का मीडिया सुबह को ये न्यूज देकर एक कह लीजिए कि बहुत शॉर्ट टाइम के लिए ये न्यूज देकर उसके बाद बिल्कुल खामोश रहा और कुछ बताया नहीं जा रहा था, जबकि इंटरनेशनल मीडिया पर ना सिर्फ ये कि ये न्यूज चल रही थी, बल्कि कई फुटेजेस और कई स्टिल्स भी जो है वो भी अवेलेबल थे। इसके बाद जाकर कहीं शायद गवर्नमेंट को एहसास हुआ या ख्याल आया कि जब इंटरनेशनल मीडिया और हर जगह ये बात पहुंच ही चुकी है तो हमें भी बता ही देना चाहिए। तो इस तरीके से इन्होंने भी आखिरकार जो है वो अपने टीवी चैनल्स को परमिशन दी कि वो इस बारे में बात कर सकें। उसके बाद जी रात तक जो है तकरीबन 11-12 बजे तक जो भी शोज आ रहे थे या न्यूज आ रही थी उसमें मुसलसल जो है वो बलूचिस्तान की सिचुएशन बताई जा रही थी। वैसे तो बलूचिस्तान में जो कुछ होता है उसको हमारे मीडिया को वैसे भी कवर करना चाहिए, ये कोई पहली बार नहीं हुआ। ये तो चले एक बहुत बड़ा इंसिडेंट है जो कि इस वक्त हुआ है, लेकिन छोटे छोटे इंसिडेंट्स, कई इस तरह के अटैक्स और वो सब कुछ चलता रहता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मीडिया उसको कवर नहीं करता। मीडिया को रोका गया है या मीडिया खुद उसको इम्पोर्टेंस नहीं देता, ये बहरहाल एक सोचने की बात है। मगर साथ ही साथ ये भी है कि अगर पंजाब में, मैं हमेशा कहती हूँ, पंजाब में मामूली सी भी कोई बात हो जाए तो फौरन ही ब्रेकिंग न्यूज के तौर पर आ जाता है और कई घंटे वो न्यूज घूमती रहती है। लेकिन केपीके और बलूचिस्तान को काफी हद तक जो है वो साइडलाइन किया जाता है, जो कि गलत है। इस वक्त भी मैं बीएलए की बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती, उन्होंने जो किया बिल्कुल गलत किया कि इस तरह से ट्रेन को उन्होंने हाईजैक किया और लोगों को जो है एक तरह से टॉर्चर या मेंटल टॉर्चर और ये सब कुछ हो रहा है। और उनकी एक प्रेस रिलीज ये भी आई थी, अब कहाँ तक सही है मालूम नहीं, लेकिन बहरहाल एक बीएलए ने ये प्रेस रिलीज भी दी थी कि अगर उनके लोगों को जो अरेस्ट कर रखे हैं पाकिस्तान की एजेंसीज ने, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, उनको ना छोड़ा गया तो वो हर 1 घंटे के बाद जो है वो 5 लोगों को मारना शुरू कर देंगे। अभी तक तो खैर शुक्र है उन्होंने ऐसी कोई हरकत नहीं की है, लेकिन बहरहाल इस तरफ बहुत ज्यादा पॉलिसी मेकर्स को देखने की जरूरत है, बहुत ज्यादा पाकिस्तान और की गवर्नमेंट को और लोगों को इधर
काम करने की जरूरत है कि बलूचिस्तान के इश्यूज को आप हल्के में ना लें, वरना प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ सकती है। इन लोगों के साथ बातचीत करने के लिए अभी तक तो गवर्नमेंट ने और एजेंसीज या कह लीजिए कि एस्टेब्लिशमेंट ने साफ इनकार किया है। उनका कहना है कि वो हरगिज इन लोगों से बात नहीं करेंगे, कोई किस्म का डायलॉग नहीं होगा, इनके ऊपर सिर्फ एक्शन होगा। लेकिन अगर एक्शन होगा तो उसका रिएक्शन आप लोगों ने सोचा है कि क्या आएगा, या सिर्फ आप एक्शन का सोचकर और यही लेकर बैठे हुए हैं? लेकिन बहरहाल पाकिस्तान की गवर्नमेंट और पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनको यकीनन बलूचिस्तान को बहुत सीरियसली लेना होगा और हरगिज इस तरफ जाने से मेरा ख्याल है अवॉइड करना चाहिए कि जहां पे वायलेंस फैले, चाहे वो बीएलए वाले करें, चाहे हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं वो करें। कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को जो है वो बातचीत का रास्ता खुला रखना चाहिए। डॉक्टर मारंग बलोच और इस तरह के दूसरे एक्टिविस्ट जो बलूचिस्तान में काम करते हैं वो हरगिज अपने आप को पाकिस्तान से अलहदा करने के लिए या सेपरेट करने की बात नहीं करते। उन जैसे लोगों को इस मीटिंग के अंदर लाना चाहिए ताकि वो बात कर सकें बीएलए के लोगों से और बाकी लोगों से जो कि वायलेंस करते हैं, उनसे बातचीत करके और इस इशू का कोई ना कोई पुरअमन हल निकालना चाहिए, वरना पाकिस्तान को जो है वो ये प्रॉब्लम पाकिस्तान के लिए बहुत ज्यादा बढ़ सकती है। इससे पहले हमने बांग्लादेश का हाल भी देखा है और अब हम बलूचिस्तान की तरफ जा रहे हैं, तो हरगिज कोई ये ना समझे कि जी बांग्लादेश में जो हो गया सो हो गया, बलूचिस्तान में नहीं हो सकता। अगर आप लोगों ने इसको ठीक पॉलिसीज बनाकर बलूचिस्तान के इशू को हल ना किया तो आपको कुछ भी देखना पड़ सकता है। इसलिए बहुत ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट होने की जरूरत नहीं है पाकिस्तान के इदारों को भी और पाकिस्तान की गवर्नमेंट को भी। जैसा मैंने कहा कि वहां के बहुत से पुरअमन बलूचिस्तान के लोग ऐसे हैं जिसमें डॉक्टर मारंग बलोच और उनके साथी भी हैं और कई दूसरे लोग हैं, उनसे बातचीत कीजिए और उनसे कहिए कि वो बीएलए वालों को टेबल पे लाएं और वहां बैठकर बातचीत हो और एक पुरअमन हल निकले। वरना पाकिस्तान का इस वक्त जो हाल है, जैसे आप देख ही रहे, इकोनॉमी तो वैसे ही तबाह है, लेकिन साथ साथ अगर ये लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान में कोई इन्वेस्टमेंट आएगी, पाकिस्तान की तरफ कोई लोग आएंगे या पाकिस्तान में जो है वो दूसरी इंटरनेशनल कंपनीज आएंगी, तो वो तो भूल ही जाइए। इसलिए कि अगर आपके यहाँ इस तरह की मार काट हो रही होगी, इस तरह से आपके यहाँ ट्रेन हाईजैक हो रही होगी और आपके यहाँ इस किस्म के अटैक्स चल रहे होंगे जो इस वक्त चल रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी कंट्री के लोग जो है वो पाकिस्तान में आना या इन्वेस्टमेंट करना पसंद करेंगे, क्योंकि जाहिर है अपनी जान और अपना माल जो है वो सभी को प्यारा होता है। तो यहाँ इस तरफ जो है वो देखना बहुत जरूरी है गवर्नमेंट का। और दूसरी तरफ हमने ये भी देखा कि जी कभी पाकिस्तान के जो एम्बेसडर हैं उनको भी अमेरिका में दाखिले से यानी अमेरिका जाने से मना कर दिया जाता है और कह दिया जाता है, डिपोर्ट कर दिया जाता है, और इस किस्म की चीजें भी चल रही हैं। उसके साथ साथ आपने देखा कि बीएलए के लोग या फिर जाहिर या टीएलपी जो है उसके साथ साथ बीएलए के साथ साथ टीएलपी वाले भी आप जानते हैं कि अब तो यूरोप तक पहुंच गए और वहां से जाकर भी ये मसला जो है वो खत्म होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। नहीं, पाकिस्तानियों के लिए पूरी दुनिया जो है वो अपने दरवाजे बंद कर रही है, चाहे वो टीटीपी की वजह से हो, चाहे वो टीएलपी की वजह से हो, चाहे वो बीएलए की वजह से हो। चाइना भी तंग है और जाहिर है कि चाइना ने बहुत इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में की है, वापस मिलती हुई तो उसको दिखाई नहीं दे रही, लेकिन ये जरूर है कि उनकी जान भी खतरे में है। तो पाकिस्तान की मैं जितने भी करता धरता है जो पॉलिसीज बनाते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे वो एजेंसीज हो, चाहे वो फौज हो, एस्टैब्लिशमेंट हो, उन सब तमाम लोगों से मैं और मेरे जैसे कई पाकिस्तानी यही रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज बलूचिस्तान का कोई हल निकालिए, बलूचिस्तान के लोगों से बातचीत कीजिए। मिसिंग पर्संस का इशू तो बहुत टाइम से वो लोग कह ही रहे हैं और डॉक्टर मारंग बलोच और कई दूसरे लोग इसके ऊपर काम भी कर रहे हैं। उनका साथ दीजिए और जो जिसको जो शिकायत है उसको जी बातचीत के जरिए हल करने की कोशिश कीजिए, वरना पाकिस्तान का हाल और ज्यादा खराब होता चला जाएगा। हम बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे हम राजनाथ सिंह साहब की। जी हाँ, राजनाथ सिंह साहब को आप लोग जानते ही हैं, डिफेंस मिनिस्टर हैं भारत के, और अब उनका कहना ये है कि जी कश्मीर का इशू जो है वो ऐसे तो हल होने वाला है नहीं। उनका ये कहना है कि पाकिस्तान ऐसे तो कश्मीर हवाले करेगा नहीं भारत के, जो वो बिल्कुल ठीक समझ रहे हैं सर। बड़ी देर में समझ में आया आपको, लेकिन अच्छा हुआ कि समझ आ तो गई कि बिल्कुल पाकिस्तान जो है वो कश्मीर पे अपना जो एक पॉइंट ऑफ व्यू रखता है या अपना जो एक दावा रखता है उसमें से पाकिस्तान पीछे हटने को बिल्कुल तैयार नहीं है। लेकिन हाँ, राजनाथ सिंह साहब का कहना ये है कि ये जरूर है कि अगर भारत में जो डेवलपमेंट हो रही है, भारत साइड कश्मीर में जो डेवलपमेंट चल रही है, उसको देखते हुए
ہو سکتا ہے کہ جو POK کے لوگ ہیں یعنی کہ آزاد کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ خود ہی بھارت کے ساتھ ملنے کے لیے آ جائیں یا ملنے کا لیے کوششیں کریں. تو یہاں تک بھی آپ ٹھیک ہیں بالکل. میں تو بہت ٹائم سے یہ کہہ رہی ہوں کہ اگلی جنگ جو ہوگی کشمیر کو لے کر وہ ہرگز گولی بارود یا اس طرح سے نہیں ہوگی، بلکہ جس قسم سے بھارت ڈیولپمنٹ کر رہا ہے اپنے کشمیر میں، جس قسم کے لوگ دیکھ رہے ہیں انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، اور نہ صرف بھارت خود کر رہا ہے بلکہ MBS یعنی کہ محمد بن سلمان سعودی کراؤن پرنس، جی ہاں سعودی کراؤن پرنس جو ہیں وہ بھی جو ہے آپ جانتے ہیں کہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں کشمیر میں، اور مال وغیرہ بن رہا ہے، بڑا کچھ ہو رہا ہے. تو اس کو دیکھتے ہوئے یقیناً جو آزاد کشمیر یا POK کے جو لوگ ہیں وہ ضرور پریشان ہیں، اور ان کو لگتا ہے کہ ان کی طرف کے کشمیر میں کوئی کام نہیں ہو رہا. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اتنا ہی بجٹ لگا دیں جتنا بھارت نے لگا دیا، یا اتنی ہی انویسٹمنٹ کر دیں یا لے آئے جتنی بھارت لے آئے، اس لیے کہ ظاہر ہے بھارت ایک بڑی کنٹری ہے، ہم ان کے مقابلے میں بہت ہی ایک چھوٹی کنٹری ہے. تو ہمیں اپنے حساب سے ہی وہ جو کہتے ہیں نا چادر دیکھ کے پاؤں پھیلانے ہیں، لیکن ہر چادر ہماری ایسی ہے کہ ہم اتنے پاؤں پھیلا دیتے ہیں کہ اکثر چادر پھٹی جاتی ہے. لیکن میں یہ ضرور کہوں گی کہ آپ کچھ نہ کچھ انویسٹمنٹ جو ہے وہ آزاد کشمیر میں پاکستان کو کرنی چاہیے. وہاں پہ روڈز بنائیے، وہاں کے لوگوں کو جو فیسلٹیز ملنی چاہیے وہ دیجیے، ورنہ اس کا حال بھی بلوچستان اور KPK سے کچھ خاص فرق نہیں ہوگا. اس وقت KPK میں بھی جس طریقے سے آپ لوگ جانتے ہیں کہ پرابلمز چل رہی ہیں، وہاں پر TTP کے اٹیکس چل رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سے جو پختون ہیں جو KPK کے لوگ ہیں وہ بھی پاکستان کی سٹیٹ سے، پاکستان کی گورنمنٹ سے ناراض ہیں. اب ہر ایک جو ناراض ہو جاتا ہے اس کو پکڑ کے مارنا پیٹنا، یا اس کو غلط طریقے سے کہہ لیجئے کہ فورس کرنا کہ وہ آپ کی مرضی سے چلے، وہ صحیح نہیں ہوگا. ایسا کیوں نہ کیا جائے کہ آپ بات چیت کیجئے، ڈائیلاگ کے ذریعے مسئلے کو حل کیجئے. کہ وہ لوگ بھی پاکستانی ہی ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ رہیں، لیکن ان کے جو پرابلمز ہیں، جو بیسک نیڈز ہیں ان کی، وہ پرووائڈ گورنمنٹ نہیں کر رہی ہے. بار بار پنجاب کا نام آتا ہے کہ جی پنجاب بڑا لاڈلا ہے اور باقی کسی کو نہیں دیکھا جا رہا. لیکن اگر یہ غلط ہے تو گورنمنٹ ثابت کر دے کہ نہیں جی ہم تو پنجاب کو اتنا نہیں دیکھتے جتنا ہم باقی صوبوں کو دیکھتے ہیں. لیکن بالکل ایسا ہی ہوتا ہے کہ چاہے وہ آزاد کشمیر ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، یا پھر KPK ہو، پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے وہ ہمیشہ ان تمام جگہوں کو جو ہے کم امپورٹنس دیتی ہے اور پنجاب کو زیادہ دیتی ہے. اور اب یہ بات جو ہے لوگوں کے دلوں میں آ گئی ہے، اب یہ بات لوگ محسوس کرنے لگے ہیں، لوگ بولنے لگے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ چاہے وہ KPK کی پرابلم ہو، چاہے وہ بلوچستان کی آزاد کشمیر کی پرابلم ہو، وہاں کے ایشوز کو حل کیجئے. یہ تو صحیح ہے کہ آپ نے وہاں گورنمنٹ بنا رکھی ہے، وہاں کا اپنا ایک پرائم منسٹر ہے، اپنا ایک پریزیڈنٹ ہے، لیکن بات ساری یہ ہے کہ وہ کسی کام کے نہیں ہے. اتنے نکمے نکھٹو لوگ آپ نے بٹھا رکھے ہیں آزاد کشمیر میں کہ وہاں کا پرابلم، وہاں کی پرابلم سالو ہونے کے بجائے ہمیشہ ہمیں بڑھتی ہوئی ہی نظر آ رہی ہے، کہیں سے بھی کم ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. لیکن بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر گورنمنٹ کیسے کام کرتی ہے. فی الحال تو سب کی نظریں جو ہیں وہ بلوچستان کے اوپر ہیں، اور ویسے تو خیر اب یہ آہستہ آہستہ کر کے بات جو ہے وہ بھارت تک بھی جائے گی. اور میرا خیال ہے کہ اب گورنمنٹ کچھ کہنا، ابھی فی الحال تو خیر انہوں نے افغانستان کا نام لیا، ان کا کہنا ہے کہ بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ افغانستان کی طرف سے ہو رہا ہے، افغانستان کے لوگ کر رہے ہیں، افغانستان کی طرف سے TTP اور کئی دوسرے جو کہ بلوچستان میں انوالو ہے. ورنہ ہمیں تو یہ لگ رہا تھا ابھی شروع میں کچھ بات شروع ہوئی تھی اور لگ یہی رہا تھا کہ ابھی آگے جا کر یہ پھر بھارت کا نام لیں گے، اور اس کے بعد یاد کریں گے کلبھوشن جادو کو، جس کو کہ تقریباً 9 سال ہو گئے ہیں پاکستان میں، اور پاکستان کی ایجنسی نے اریسٹ کیا تھا. اور اب ہو سکتا ہے کہ یہ کچھ دن کے بعد یہ اپنا جو کہہ لیجئے کہ بات چیت کا جو اسٹائل ہے یا بات چیت کی جو سائیڈ ہے، ہو سکتا ہے اس کا رخ یہ بھارت کی طرف بھی موڑ دیں. لیکن فی الحال یہ کہا جا رہا ہے کہ افغانستان کی طرف سے ہی سب گڑبڑ چل رہی ہے، اور افغانستان کی طرف سے ہی TTP اور دوسرے لوگ جو ہیں وہ جو لیٹسٹ ویپنز ہیں وہ بھی بلوچستان میں BLA والوں تک پہنچا رہے ہیں. اب وہ ویپنز کہاں سے لا رہے ہیں وہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جو فوج یہاں سے گئی تھی وہ جاتے ہوئے اپنے تمام ہی ہتھیار جو ہیں وہ چھوڑ گئی تھی، اور اب وہ ہتھیار جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ واپس مانگ رہے ہیں، مگر ان کو مل نہیں رہے، اس لیے کہ صاف صاف طالبان نے کہہ دیا ہے کہ جی وہ ہتھیار تو ہم واپس نہیں کریں گے. لیکن یہ ضرور ہے کہ بہرحال انہوں نے مانگ لیے، یہی بڑی بات ہے. پاکستان اب کوشش کر رہا ہے کہ امریکہ کسی طریقے سے وہ ہتھیار واپس لے لے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ تمام ویپنز جو ہیں وہ پاکستان
کے خلاف استعمال کیے جا رہے ہیں. تو اس لیے بھی پاکستان چاہتا ہے کہ فوری طور پر جو ہے وہ امریکہ اپنے جتنے ویپنز چھوڑ گیا تھا افغانستان میں ان کو واپس لے لیا جائے. لیکن اس کے علاوہ اگر ہم آگے بڑھیں اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی پی آئی اے کی فلائٹس جو ہے وہ لاہور سے اور پاکستان کے ناردرن ایریاز کے لیے شروع کروا دی گئی ہیں. پاکستان کے ناردرن ایریاز کو کئی بار یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی یہ وہی علاقے ہیں جہاں پر بھائی لوگ لے جاتے ہیں اپڈیٹ کرنے، سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے، لیکن بہرحال ناردرن ایریاز کی سیر کو، اس لیے کہ جو بھی واپس آتا ہے سافٹ ویئر اپڈیٹ کرا کے وہ کہتے ہیں جی میں ناردرن ایریاز کی سیر کے لیے چلا گیا تھا. لیکن خیر لاہور سے جی اب ڈائریکٹ فلائٹ جو ہے پی آئی اے کی وہ شروع کر دی گئی ہے. تو اگر کوئی گھومنے پھرنے جانا چاہتا ہے، ویسے کون جائے گا اس ماحول میں جہاں پر کچھ پتہ نہیں ہے کب کون اٹیک کر دے گا، کب کہاں سے گولی چل جائے گی، کہاں سے لوگ اٹھا کے لے جائیں گے، کہاں سے مار دیے جائیں گے. اب تو پوری کی پوری ٹرین جو ہے وہ ہالی ووڈ کی موویز میں ہی ہم نے دیکھا تھا کہ ٹرین کے اوپر جو ہے وہ ٹرین جو ہے وہ ہائی جیک کر لی گئی. لیکن بہرحال یہاں پہ تو کمال ہی ہو گیا یہ پوری کی پوری پاکستان میں ہالی ووڈ کی موویز کی جیسے جو ہے وہ ٹرین ہائی جیک کر لی گئی. اور میرا خیال ہے کہ اب بی ایل اے کے لوگ جو ہیں وہ ٹرین کی چھت کے اوپر چڑھ گئے ہوں گے اور گا رہے ہوں گے چلے چھیاں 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 چھیاں. تو بالکل میں تو جب ٹرین دیکھتی ہوں تو مجھے تو صرف ایک ہی سانگ یاد آتا ہے، بلکہ دو سانگز یاد آتے ہیں. ایک تو چھیاں چھیاں والا شاہ رخ خان کا کیا سانگ ہے، اور دوسرا میرے سپنوں کی رانی یعنی کہ راجیش کھنہ جی. تو بالکل خیر ہم کہیں سے کہیں نکل گئے ایز یوزول. لیکن بہرحال ہم دوبارہ آتے ہیں اپنی نیوز کی طرف اور ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جی محمد یونس صاحب جو آج کل بنگلہ دیش کے کرتا دھرتا ہیں، جی ہاں محمد یونس صاحب جو ہیں وہ پاکستان آنے کی تیاری کر رہے ہیں. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جی پہلی بار وہ پاکستان کا وزٹ کریں گے. ویسے تو جس طرح کا یارانہ ہمارا چل رہا ہے بنگلہ دیش کے ساتھ، اس کو دیکھتے ہوئے ڈیفینیٹلی یہ کوئی خاص حیرت کی بات نہیں ہے کہ محمد یونس جو ہے وہ پلان کر رہے ہیں. یعنی ہمارے یہاں تو ذاکر نائک تک دوبارہ آ گئے. آپ لوگوں کو تو پتہ ہی ہوگا، جانتے ہوگے. اور بات ہے کہ اس بار ان کو کسی نے کوئی خاص گھاس نہیں ڈالی، اور انہوں نے مگر یہ ضرور کہا ہے ذاکر نائک نے کہ جتنی رسپیکٹ ان کو پاکستان میں ملی وہ کہیں نہیں ملی. اب مجھے نہیں پتا کہ ہمارے لوگ تو اتنا بھگو کے جوتا مار رہے تھے ان کو اور وہ ان کو رسپیکٹ لگ رہی تھی، لیکن پتہ نہیں، ہو سکتا ہے کہ اس سے زیادہ بھی کچھ ہو چکا ہو ان کے ساتھ. اسی لیے پاکستان کی پبلک نے جو کیا وہ ان کو جو ہے وہ اپنی رسپیکٹ لگ رہی تھی، جو کہ نہیں لگنی چاہیے تھی. لیکن بہرحال کیا کیا جا سکتا ہے، ہر ایک کے اپنے اپنے شوق ہوتے ہیں، ہر ایک کا اپنا ایک سٹینڈرڈ ہوتا ہے کہ کہاں سے وہ سوچتے ہیں کہ ہماری رسپیکٹ ہو رہی ہے اور کہاں جا کے انسلٹ ہو رہی ہے. لیکن خیر کوئی بات نہیں، بڑے بڑے دیشوں میں ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں. خیر میں محمد یونس صاحب کی بات کر رہی تھی. ویسے تو پاکستان اور بنگلہ دیش کے بیچ میں ڈائریکٹ فلائٹ بھی شروع ہو گئی ہے اور کہہ لیجئے کہ ٹریڈ بھی جو ہے وہ بھی سٹارٹ کر دی گئی ہے. لیکن اب محمد یونس صاحب کا بھی انتظار ہے کہ اس سال وہ پاکستان کا وزٹ کریں گے. بہت سے لوگ جو بلوچستان میں ٹرین جو ہائی جیک کی گئی ہے اس میں سے بچا کے باہر نکالے گئے ہیں، ریسکیو کیا گیا ہے، وہ ٹی وی پہ کئی لوگوں کے جو ہے وہ انٹرویوز چل رہے ہیں جس میں وہ پاکستان کی فورسز کا شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ انہوں نے ان کو بچا لیا. اب خیر پاکستان کی فورسز کی یہ ڈیوٹی تھی اور ڈیوٹی ہے، اور میرا خیال ہے کہ ابھی ایک آدھ دن اور لگے گا اس معاملے کو ختم ہونے میں. لیکن بہرحال اس طرف لوگ پھر بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ اتنی جو ہے کہہ لیجیے کہ ایسی بے خبر کیسے ہماری انٹیلیجنس سروسز ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں لگا، اور اتنا بڑا اٹیک ہو گیا، اتنے لوگوں کا نقصان ہو گیا، کتنے ہی لوگ زخمی ہوئے، کتنے ہی لوگوں کی جانیں چلی گئی ہیں، جو کہ بہت افسوسناک بات ہے. لیکن بہرحال دیکھتے ہیں اس پہ آگے کیا ہوتا ہے. ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اور اپڈیٹ لے کر حاضر ہوتے رہیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. بہت جلد پھر ملیں گے. تھینک یو.